मैं इसके मेन वजूहात जो है उसकी अलावा मैं दो बड़े वजूहात आपके सामने रखना चाहता हूं कि एक तो ये कि इस सूबे में जो हमारे पास तकरीबन ये जो 60,000 लोग आए, फिर उसको हमने ट्रेस भी किया, तो ये काफ़ी अरसे से लोग उस वक्त से आ रहे थे। उस वक्त हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी जो रियलिस्टिक बात है, जो स्टार्ट में हमारे 20 टेस्टिंग कैपेसिटी की हमारी थी, हम 20 टेस्ट कर सकते थे। इसको बढ़ाते बढ़ाते आज अल्लाह के फजल करम से 1000 और 1500 के दरमियान पहुंच गए, और एक दो दिन में 2000, और फिर इस तरीके से हम इसको बढ़ा रहे हैं। फुल हमारी कंसंट्रेशन है, हमारे चीफ मिनिस्टर साहब के इंस्ट्रक्शन है, खुद चेक कर रहे, खुद मॉनिटर कर रहे। तो एक तो ये कि लोग जो है वो अस्पतालों में बिल्कुल आखिरी स्टेज पे आए, जिनकी ये डेथ की जो रेशो हमारे पास ज़्यादा आई। और फिर दूसरा ये है कि इसमें हमारी गवर्नमेंट ने कोई छुपाने की कोशिश भी नहीं की। अगर किसी की डेथ भी हुई है तो हमारे जो महकमा हेल्थ है उन्होंने उनके भी सैंपल लिए, उनको भी चेक किया, और उसके बाद जो है उनके अगर उनमें पॉजिटिव आया है तो उसको भी वो किया गया। तो एक तो ये है कि उसके हवाले से जो अब हम वॉर फुटिंग पे लगे हुए हैं, वो हम अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी को ऊपर ले जाने के लिए एक, दूसरा हम जो कोशिश कर रहे हैं वो यह है कि जो हमने इसके लिए पूरे खैबर पख्तूनख्वा में, मैंने आपको पहले बताया कि कोरोना के हवाले से जो एक वबा है उसके हवाले से एक क्वारंटाइन सेंटर्स है जो हमारे कायम है तमाम सूबे में, फिर आइसोलेशन सेंटर है जो कि कायम है, फिर हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स है पूरे खैबर पख्तूनख्वा में हमारे जो है वो है। और हमने इस हवाले से हमारे जितने भी डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक स्टाफ है, वो फ्रंट फुट पे इस वक्त ये जंग लड़ रहे हैं। उसके साथ जितने भी हमारे उनके साथ डॉक्टर और पैरामेडिक स्टाफ के साथ जो वो लोग हैं हमारे जिसमें रेस्क्यू 11 के लोग हैं, पुलिस के लोग हैं, दिगर इदारों के लोग हैं, इस वक्त वो फ्रंट फुट पे ये जो जंग है कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ वो लड़ रहे हैं। और अल्लाह ताला के फजल करम से इसमें हम कामयाब होंगे। और जो एक चीज़ है इम्पोर्टेंट वो ये है कि हमने जो फ़ैसले आगे करने, लॉकडाउन के हवाले से जो फ़ैसले हैं, इसमें जितने भी फैसले होंगे वो जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के क़यादत में नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी कायम है, उसमें जो भी फैसले होंगे वहाँ पे जब भी नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी की उसमें जो भी नरमियों का फैसला होगा उस पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वज़ीर आला महमूद खान साहब ने उसी फैसले को जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब के क़यादत में होंगे उसी पे हम अमल दरामद करेंगे। हाँ, इसमें कुछ ऐसे फैसले होंगे कि उसमें हम अपने सूबे के हालात को देखकर जो सूबे के लेवल पे जो हमारे होंगे, वो जो हमारे सिफारिशात होंगे उसमें हम खुद देखकर, और उसको हम नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी में वो जो सिफारिशात होंगे वो हमारे चीफ मिनिस्टर महमूद खान साहब वहाँ पे रखेंगे। तो जितने भी कल से मैं देख रहा हूँ खबरें चल रही हैं, तो हमारी पॉलिसी बड़ी क्रिस्टल क्लियर है। हमारी पॉलिसी इस वक्त जो है वो यही है, जो फेडरल हुकूमत जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से के साहब की क़यादत में नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी के फ़ैसले हैं वही हमारे फ़ैसले होंगे। और इंशाल्लाह उसके हवाले से फिर दूसरा मैं ये भी आज ये एक बात बड़ी इम्पोर्टेंट है कि चाहे एहसास प्रोग्राम, इमरजेंसी केस प्रोग्राम हो, मैं दावे से कहता हूँ, ये जो लोग कहते हैं मुझे समझ नहीं आती है कि वो ऐसा प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा आया है और ट्रांसपेरेंट। और फिर अल्लाह का ये भी बड़ा हमारे ऊपर करम है कि हमें ऐसे मौके पे जिसके ऐसे हालात है इमरान खान जैसे वज़ीर आज़म दिए। मैं उसको इसलिए इस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से एक हमारे ऊपर एक करम है कि वो हमारे प्राइम मिनिस्टर है, और वो पहला प्राइम मिनिस्टर है जो गरीब की बात करता है, जो गरीब तबके की बात करता है, जो गुर्बत के लकीर से नीचे के जो लोग हैं उनकी बात करता है, जो ठेले वाली की बात करता है, जो रेडी वाली की बात करता है, जो मजदूर मेहनतकश जिसके पास 2 वक्त के खाने का मसला है उसकी बात करता है, उसके बारे में सोचता है और उसके लिए अपनी पॉलिसियां बनाते हैं।
پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا, ایک ایلیٹ کلب کے لیے فیصلے ہوتے تھے, اور یہ ایک حقیقت ہے, اور غریب کا کوئی کسی نے پوچھا نہیں تھا. تو اللہ کے فضل و کرم سے پرائم منسٹر عمران خان کی قیادت میں جو فیصلے وہ کر رہے ہیں یا کریں گے, اس کے اوپر ہمارے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے اس پہ پہلے بھی اس کو منوان اس کے اوپر ہم نے یہاں پہ عمل درآمد یقینی بنایا, اور انشاءاللہ آگے بھی یقینی بنائیں گے. مشکل گھڑی ہے, اس میں اپنے مخیر حضرات کو بھی اگین وہی ریکویسٹ کروں گا کہ اس وقت آپ نے جو ارد گرد کے آپ کے لوگ ہیں, جو اس وقت اس میں ایک تو ہمارے غریب طبقہ ہے وہ تو نظر آتا ہے, ایک سفید پوش لوگ ہیں ہمارے جن کے پاس 2 وقت کے کھانے کا مسئلہ ہے, جن کے مسائل ہے, ان کا ہم نے اس وقت ماہ رمضان کے مہینے میں بھرپور ان کا ساتھ دینا ہے. اور ساتھ میں یہ آپ کو بتاؤں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں ہم خود فرنٹ فٹ پہ ہیں. ہم نے کبھی بھی اپنی جانوں کی حفاظت کا یا اس کی ہمیں کبھی پرواہ نہیں رہی. ہم عوام میں بھی جاتے ہیں, ہم بہت ساری چیزوں میں جو ہے نا وہ جو ایس او پیز ہوتی ہے اس کا بھی ہم وہ نہیں خیال نہیں رکھتے, کیونکہ ہمیں اپنے جانوں سے زیادہ عزیز ہے اپنی عوام کی جان. اس لیے میں اگین وہی بات کروں گا کہ جب گھر سے باہر نکلے تو یہ آپ نے ذہن میں رکھے کہ یہ کرونا وائرس آپ کے گھر آپ کے پیچھے نہیں آ رہا. آپ نکلتے ہیں, باہر جائیں گے, ایس او پیز یا بے احتیاطی کرو گے اور غیر ضروری نکلو گے تو اس کرونا وائرس کو آپ اپنے گھر میں لے آؤ گے, اور پھر آپ نے ان پیاروں میں, آپ کے فیملیز, آپ کے خاندان اس میں, اور پھر پورے محلے میں, اور پھر اس طریقے سے پورے علاقے میں وہ سپریڈ ہوگا. تو خدا کے لیے ایسا اپنے آپ کو ایسے خطرناک وبا کا کیریئر نہ بنائیں کہ آپ کی وجہ سے کسی اور کو لگے. اس لیے ہم سب کو یہ چاہیں اس ماہ رمضان کے مہینے میں کہ ہم اس میں احتیاط کریں. یہ وبا ہے, اور یہ ایک ایسی وبا ہے جو ہماری ذرا بھی بے احتیاطی کی وجہ سے یہ پھیل سکتا ہے, اور اس کی وجہ سے ٹھیک ہے کسی کی جو ہے وہ قوت مدافعت اچھی ہوگی, لیکن ضروری تو نہیں ہے. ہمارے گھر میں ہمارے بزرگ 60 سال کے اوپر کے لوگ ہیں, اور ویسے بھی کسی کی اور کم عمر کے, یہ تو ابھی سامنے جو چیزیں آ رہی ہے تو یہ تو ضروری نہیں ہے کہ 60 سال والے, ان کا بھی ہم نے احتیاط کرنا ہے. دوسرے جو وہ ہے جو ایجز کے لوگ ہیں اس میں بھی یہ آیا ہے, اور اس میں اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. ہمارے صوبے میں میرے پاس فگر پڑے ہوئے, تو ہم نے اس میں احتیاط کرنا ہے. اور پھر آخر میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف ساتھ رجوع کرنا ہے. ہم نے اپنے گھروں کو عبادات گاہیں بنانے, وہاں پہ ہم نے عبادات کرنی ہے, اللہ تعالیٰ سے ہم نے گڑ گڑانا ہے, اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. ماہ رمضان کا مقدس مہینہ انشاءاللہ تعالیٰ اس مقدس مہینے میں ہمیں اس وبا سے اللہ تعالیٰ پاک محفوظ رکھے گا. اور پرائم منسٹر عمران خان کی قیادت چونکہ اپنے بارے میں نہیں سوچتے, غریب کے بارے میں سوچتے ہیں, پاکستان کے بارے میں سوچتے ہیں, اپنے عوام کے بارے میں سوچتے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو شکست دیں گے. اور جو فیصلے ابھی تک ہوئے ہیں, جو نرمیاں ہم نے کی ہیں وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے, اس کے اوپر ہم یہی کہتے ہیں کہ اس کے جو ایس او پیز ہے اس کے اوپر عمل کیا جائے. پھر میں ریکویسٹ کرتا ہوں, اپیل کرتا ہوں کہ اس کے اوپر عمل کیا جائے جو ایس او پیز ہم نے دیے, یا آگے بھی جو فیصلے ہوں گے جس کے ایس او پیز ہم دیں گے. نہیں تو جو ایس او پیز کا خیال نہیں کرے گا, ہم اس کی دکان ہو, کاروبار ہو, کوئی بھی ہو, فوری طور پر ہم اس کو سیل کریں گے. پختونخوا اجمل وزیر میڈیا کو بریف کر رہے تھے کورونا صورتحال سے متعلق.